अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका। अस्सलामु अलैकुम। जिन बहन की जर्नी आज की वीडियो में आपसे शेयर कर रही हूँ, इनका ये मुबारक सफर स्टार्ट हुआ था 2018 से। अच्छा, इन बहन ने क्या किया था, इन्होंने अपने आप से प्रॉमिस किया हुआ था कि इनका नेक रिश्ता जहाँ पर जब भी हो गया तो तब तक ये 41 टाइम्स डेली दुरूद इब्राहिमी वर्द करेंगी। तो ये 41 टाइम्स दुरूद पाक डेली दुरूद इब्राहिमी वर्द किया करती थी। और ये कहती है कि इनकी फिर एक जगह पर मंगनी हो गई। मंगनी तो हो गई, लेकिन वो मंगनी 2 साल के बाद टूट गई। अच्छा, हुआ कुछ यूँ कि ये बहन जॉब करती हैं और इनके इन-लॉज़ जो थे वो कुछ लालची टाइप लोग थे। इनकी जॉब की वजह से उन्होंने रिश्ता तय तो कर लिया, लेकिन इन 2 सालों के अंदर इन लोगों को दुरूद पाक के विर्द की बरकत से अल्लाह ताला ने उन लोगों से बचा लिया। ये बहन कहती हैं कि इनका 79,000 टाइम्स तक दुरूद पाक विर्द हो चुका था जब इनका रिश्ता खत्म हुआ। हालांकि वो जो इनके इन-लॉज़ थे वो इनको बिल्कुल किसी सूरत में छोड़ना नहीं चाहते थे, रिश्ता खत्म बिल्कुल नहीं करना चाहते थे और इनकी फैमिली को लिटरली धमकियां देते थे कि रिश्ता खत्म ना किया जाए। इस रिश्ते के खत्म होने से पहले जो रमजान शरीफ था, वो कहती हैं बहन के इन्होंने पूरे रमजान शरीफ में खूब दुरूद पाक विर्द किया माशाल्लाह से। फिर कहती है कि ईद के दिन इनकी आंख लगी तो उन्होंने ख्वाब में देखा। ये ख्वाब में देखती हैं कि बहुत ज्यादा गंदा पानी है, खून और पीप वाला, और वहां पर बहुत से लोग हैं उसी पानी में किश्ती में सवार हैं, बोट में यानी कि बैठे हुए हैं, इनसे कुछ फासले पर हैं और वो फंसे हुए हैं उस जगह पर। ये बहन कहती हैं कि ये भी वहां उसी जगह पर एक छोटी सी बोट में सवार हैं और वो कहती हैं कि वहां उस गंदे पानी की नदी में उसको क्रॉस करना यानी कि उसको पार करना इनके लिए बहुत मुश्किल है। इतने में गैब से कोई इनको लेफ्ट हैंड से यानी कि लेफ्ट वाले हाथ से पकड़कर इनकी किश्ती को, इनकी बोट को दूसरी साइड पर पार करा देते हैं और ये नदी की दूसरी साइड पर चली जाती हैं। ये कहती हैं कि जब ये अपनी बोट से नीचे उतर कर देखती हैं तो वो पानी उसी तरह से इनको गंदा नजर आता है, यानी कि नदी जो होती है वो साफ नहीं हुई होती और बाकी के लोग जो ये देखती हैं वहां पर वो उसी तरह से वहां पर फंसे हुए हैं, स्टक हैं अपनी अपनी बोट्स में। और फिर इनको ख्वाब में आवाज आती है और उनको कोई कहता है कि तुझे तो तेरे रब ने निकाल दिया ना, और उसके साथ इनकी आंख खुल जाती है। फिर कहती हैं कि इस ख्वाब के 1 माह के बाद यानी कि 2021 में ईद के तकरीबन 1 माह के बाद इनका खैर से वो रिश्ता खत्म हो गया, जो कि इनके हाल में, इनके हक में बिल्कुल बेहतर नहीं था। ये कहती हैं कि वो ख्वाब में दिखाया गया था गंदा पानी, वो इनके इन-लॉज थे और दुरूद शरीफ के बदौलत उनको इनकी जान छूटी उससे, और इनके खानदान वाले, इनके घर वाले माशाल्लाह से बहुत खुश हैं कि इनकी उन लोगों से जान छूट गई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए, अच्छे लोगों से सबका वास्ता डाले, आमीन। अच्छा, ये अपना एक और मुशाहिदा शेयर करती हैं। वो कहती हैं कि एक दिन इनका असर के वक्त बहुत दिल चाह रहा था कि जो देग के चावल होते हैं ना वो खाएं। तो इन्होंने क्या किया, 100 टाइम्स दुरूद इब्राहिमी का वर्द किया और इन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह पाक आप करम फरमा दें। अच्छा, इन्होंने अपने घर में उसी दिन शाम के टाइम खुद भी चावल बनाए और जब डिनर का टाइम था, सब लोग खाने के लिए बैठे, तो इनके दरवाजे पर ना किसी ने नॉक की। जब दरवाजा खोल के देखा तो वहां पर ट्यूशन पढ़ाने वाला बच्चा था, यानी कि ये बहन जो है वो ट्यूशंस पढ़ाती हैं बच्चों को, और उनमें से एक बच्चा था जो उनके पास ट्यूशन के लिए आता था। और उस बच्चे के हाथ में ट्रे थी और ट्रे में क्या था जनाब जी, ट्रे के अंदर था चावल थे, जो देग के चावल होते हैं ना, जिसकी दुआ की थी। तो माशाल्लाह से वो बच्चा लेके वही खड़ा था सामने, और उस बच्चे ने बताया कि उसके किसी कजन ने कुरान पाक का खत्म किया था, कुरान पाक माशाल्लाह से कंप्लीट किया था, और उस बच्चे की मदर जो थी उन्होंने कहा था कि बाजी को ये चावल जो है दे आओ, दुआ के थे वो। तो वो माशाल्लाह से इनकी चाहत दुरूद पाक की वजह से उस दिन वो भी पूरी हो गई। अच्छा, ये बहन कहती हैं कि क्योंकि इनकी जर्नी जिस तरह से 1 करोड़ की जर्नी में दुरूद इब्राहिमी जो है वो पढ़ा स्लोली जाता है, क्योंकि ये लंबा दुरूद पाक है। ये साथ में जॉब भी करती हैं, तो ये कहती हैं कि ये सिर्फ दुरूद इब्राहिमी का वर्द नहीं करती, साथ में इन्होंने दुरूद सदका जो है, जिसके आखिर में वल मोमिनीना वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात, अगर आप गूगल पे टाइप करें दुरूद सदका तो वहां पर लिखा हुआ आ जाएगा। तो ये बहन दुरूद सदका भी साथ में वर्द करती हैं। ये बहन कहती हैं कि एक रात ये दुरूद पाक वर्द करते करते सो गई, तो इन्होंने ख्वाब में एक बुजुर्ग को देखा जिनकी वाइट कलर की दाढ़ी थी। अच्छा, वो कहती हैं कि ये इनका चेहरा तो उन बुजुर्ग का वाइट कलर की दाढ़ी में इंसानों जैसा था, मतलब चेहरा उनका इंसानों जैसा था, लेकिन जो बॉडी है उसके बारे में कहती हैं कि मैं नहीं कह सकती, वो इंसानों जैसी बॉडी थी। तो वो जो बाबा जी थे ख्वाब में, उन्होंने इन बहन को बताया कि उन बाबा जी का ताल्लुक जन्नात से था और उस वक्त उनकी एज जो थी वो 80 ईयर्स की थी, यानी कि वो 80 साल उनकी उम्र थी। तो इन्होंने ख्वाब में उन बाबा जी से बोला कि आप कोई विर्द करने के लिए कोई वजीफा वगैरह दें। तो जवाब में उन बाबा जी ने दुरूद पाक के बारे में इनको बोला कि तुम बस दुरूद पाक जो विर्द कर रही हो वही विर्द करती रहो,
کیونکہ درود شریف سے افضل وہ کہتی ہیں کہ کوئی وظیفہ ہے ہی نہیں۔ انہوں نے کہا کہ اپنی 80 سال کی عمر میں 80 سال کی یعنی کہ 80 ایئرس کی جو زندگی ہے وہ کہتی ہیں کہ اس کی عبادت کا نچوڑ ہی درود شریف ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ بہن یہ بھی شیئر کرتی ہیں، کہتی ہیں کہ ان کا جو اسکول ہے وہ قبرستان کے راستے میں ہے، مطلب یہ ٹیچنگ بھی کرتی ہیں تو قبرستان سے ہو کے ان کو جانا پڑتا ہے درود مطلب اپنے اسکول میں۔ تو انہوں نے خواب میں ایک مرتبہ دیکھا ایک بزرگ ہستی کو جو کہ ان کو بہت غور سے دیکھ رہے تھے۔ یہ پہچان نہیں پائیں کہ وہ بزرگ کون ہے۔ کہتی ہیں کہ اس کے 3 ماہ کے بعد انہوں نے پھر خواب میں ان بزرگ کو دیکھا۔ اسی طرح سے انہوں نے دیکھا کہ وہ جو بزرگ ہیں پہلے خواب کی طرح اسی راستے میں قبرستان کا جو راستہ ہے وہاں پر کھڑے ہیں۔ تو انہوں نے پھر اپنی جو ٹیچرز تھیں، سینئر ٹیچرز تھیں، ان سے پتہ کیا تو ان کو انہوں نے بتایا کہ جو قبرستان ہے اس میں بہت ساری جو نیک ہستیاں ہیں، عظیم ہستیاں ہیں، وہ ماشاءاللہ سے وہاں پر دفن ہیں۔ تو پھر ان بہن نے کیا کیا کہ اپنا وہ راستہ جو تھا اسکول جانے کا قبرستان سے وہ چینج کر لیا کہ ان کو لگا کہ شاید اس راستے پر یہ جاتی ہوں، انہی میں سے اس قبر میں سے ان بزرگ کی شاید کوئی قبر ہو جس پر اب راستہ بن چکا ہے، تو اس وجہ سے لوگ اس پہ چل رہے ہوں، تو یہ سوچ کے پھر انہوں نے وہاں پہ وہ راستہ تبدیل کر لیا۔ درود ابراہیمی اور درود صدقہ کے علاوہ ان کو ایک خادم درود پاک کے نام سے کسی نے بتایا ہے کہ آپ نے باوضو 1000 ٹائمز ڈیلی درود خضری شریف کا ورد کرنا ہے نیک رشتے کے حصول کے لیے۔ یہ بہن کہتی ہیں کہ ان کی دعا ہے کہ ان کی جس سے بھی اب شادی ہو وہ مدینہ منورہ شریف میں ان کی جاب ہو تاکہ یہ بھی وہاں جا سکیں، اور یہ کہتی ہیں کہ انشاءاللہ ان کو روزہ مبارک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے موقع مل جائے بیٹھ کے درود پاک ورد کرنے کا۔ انشاءاللہ میری دعا ہے نہ صرف ان بہن کے لیے بلکہ ان تمام لوگوں کے لیے، تمام بہن بھائیوں کے لیے جن کی شادی نہیں ہوئی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بہت اچھی جگہ پر ان کی نیک جگہوں پر شادی ہو جائے، خوشیوں والی زندگی انشاءاللہ ان کو نصیب ہو۔ اچھا، یہ چینل تو درود پاک کا ہے لیکن کیونکہ بہت سارے لوگ میسیجز مجھے آتے ہیں تو اگر پہلے آپ لوگوں کو اس کا نہیں علم تو میں آپ سے کچھ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ ایک وظیفہ جو کہ ہماری ایک بہت زیادہ درود پاک ورد کرنے والی آنٹی نے اپنا آزمودہ شیئر کیا ہے، درود پاک کے علاوہ ایک وظیفہ ہے تو وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ میرا کام وظیفے بانٹنا بالکل بھی نہیں ہے، یہ کیونکہ انہوں نے مجھے خود بولا تھا شیئر کرنے کے لیے تو میں آپ سے دوبارہ سے اگر میں نے آلریڈی شیئر نہیں کیا تو آپ اس ویڈیو میں یہ دیکھ لیجئے، نوٹ ڈاؤن کر لیجئے نیک رشتے کے لیے۔ اس میں یہ کرنا ہے کہ آپ کو عشاء کی نماز کے بعد ڈیلی 500 ٹائمز سورہ یاسین کی آیت نمبر 35 ہے نا اس کا بس ورد کرنا ہے۔ ایک آیت ہے، آیت نمبر 35، میں اس کی پکچر بھی یہاں پر جو نانجی نے مجھے بھیجی تھی وہی میں ڈائریکٹ آپ سے شیئر کر دیتی ہوں۔ تو آپ اس کو ورد کیجئے، اس آیت کو ڈیلی عشاء کی نماز کے بعد 500 ٹائمز، ایک مہینہ پڑھ کے دیکھ لیجئے، 2 مہینے، 3 مہینے، یا جب تک انشاءاللہ آپ کا رشتہ نہیں ہو جاتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ درود پاک کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے آپ کی بہت جلد بہت اچھی جگہ پر شادی ہو جائے انشاءاللہ۔ درود پاک ورد کرتے جائیے، درود پاک ورد کرواتے بھی جائیے، لکھتے بھی جائیے، لکھواتے بھی جائیے۔ خود بھی آپ 1 کروڑ کی نیت کیجئے، 1 کروڑ درود پاک ورد کی نیت کیجئے اور نیت کرواتے بھی جائیے، اور امت کو ہمیشہ سب ایک دوسرے کے لیے دعا کیجئے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا بہت خیال رکھیے، پلیز مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے، میری فیملی کو بھی اپنا بہت خیال رکھیے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔